18 साल कबल रमीज और जावेद में महज 1 साल का फ़र्क था। उनकी शादियां बहुत छोटी उम्रों में की गई थीं। कारोबारी और किसी भी माली तफरीक को मुबीन अंसारी ने कभी अपनी औलादों के दरमियान नहीं आने दिया था। वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ऑनर थे और उनके दोनों बेटों के हिस्सों में बराबर का कारोबार और माल तकसीम किया गया था। लेकिन कहीं अंदर मुबीन इस बात से बखूबी वाकिफ थे कि रमीज लालची तबीयत रखने वाला शातिर इंसान वाक़ हुआ है। वो अगरचा उनका अपना बेटा था, लेकिन वो इसकी खसलत से आगाह थे और वो इस बात को भी जानने वाले थे कि जावेद अपने बड़े भाई के बिल्कुल बरक्स तबीयत रखने वाला, बेहद नरम और खासा कनात पसंद वाक़ हुआ था। वो जितना चाहे जो है उस पर राजी रहने वाला इंसान था। लेकिन रमीज ऐसी किसी भी बकवास को मानने पर तैयार नहीं था। उसके कारोबार की तरक्की और मादियत पसंदी की जानिब बढ़ते रुझान ने मुबीन को जाने क्यों बेहद मोहतात कर दिया था। इसी एहतियात के पेश नज़र उन्होंने बारहा ढके छुपे अल्फाज में जावेद को अपने बड़े भाई से मोहतात रहने के लिए कहा था, लेकिन वो इनकी बात नहीं समझ सके। वो अपने इतनी मोहब्बत करने वाले भाई की जानिब से मशकूक कैसे हो सकते थे। उनके पास अपने करीबी रिश्तों से बदजन होने का कोई जवाब नहीं था। लेकिन एक दिन मुबीन ने उनका हाथ थामकर उन्हें अपने ऑफिस में ही रोक लिया। जावेद चौंक कर रुक से गए, फिर अपने फिक्रमंद से वालिद की जानिब हैरान नज़रों से देखने लगे। मैंने तुम्हें 1000 दफ़ा कहा है जावेद कि मोहतात रहा करो। तुम्हारा इस कदर गहरा इत्मीनान, भरोसा कहीं तुम्हें नुकसान ही ना पहुंचा दे। वो इनकी बात ना समझ सके। सियाह आंखों से उन्हें देखे गए। इनकी सियाह आंखें बिल्कुल नाज़नीन की आंखों का अक्स थीं। बाबा जान, मैं आपकी बातों का मतलब नहीं समझ पा रहा हूँ। आप मुझे बहुत दफ़ा रोककर इस किस्म की मशकूक बातें कर चुके हैं। मुझे साफ साफ बताएं कि मसला क्या है। क्या कोई मेरी वजह से आपको ब्लैकमेल कर रहा है या मेरी वजह से आपको धमकियां मौसूल हो रही हैं? मुझे खुलकर बताएं बाबा जान। मुझे आपका ये रवैया परेशान कर रहा है। वो पहले ही अपने बड़े बेटे तलहा की वजह से खासे परेशान रहने लगे थे। वो नशा करने लगा था, रातों को देर देर से घर आने लगा था, घर में आकर तोड़ फोड़ करने लगा था। ऐसे में इनके लिए अब मुबीन की जोमानी बातों को नज़रअंदाज करना कठिन होता जा रहा था। मैं जो कह रहा हूँ उसे समझने की कोशिश करो जावेद। अपनी आंखें खुली और हवास को चौकन्ना रखो। ये दुनिया बहुत जालिम है, बहुत जालिम साबित हो सकती है। वो बोले तो जाने क्यों आवाज़ में अजीब सी लड़खड़ाहट ऊद आई। जावेद की आंखों में फैली ना समझी को परेशानी ने छुआ था। मुझे खुलकर बताएं बाबा जान। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं आपकी पहेलियों को सुलझाता रहूं। मेरी ज़िंदगी पहले ही मेरी औलाद की वजह से अजाब का घड़ा बनती जा रही है। प्लीज़ मुझे वाज़ेह अल्फाज में बताएं कि मसला क्या है। वो अपने परेशान हाल से बेटे का चेहरा चंद लम्हात तकते रहे और फिर आगे बढ़कर आहिस्ता से उनके हाथ अपने बूढ़े हाथों में थामे। जावेद को उनका अंदाज समझ नहीं आ रहा था। तुम्हारा भाई तुम्हारी पीठ में छुरा घोंप रहा है जावेद। आंखें खोलो अपनी। जावेद को समझ नहीं आया कि अगले लम्हात में कौन सा तासुर दरकार है। उन्हें समझ नहीं आया कि मुबीन की इस बेतुकी सी बात का क्या जवाब दें। उन्हें अगले कई पल तक अंदाज़ा ना हो सका कि क्या कहना चाहिए था। ये आप क्या कह रहे हैं बाबा जान? वो मेरे बड़े भाई हैं, मुहाफिज हैं मेरे, हमेशा मेरे साथ खड़े रहे हैं, अच्छे बुरे में, स्याह और सफ़ेद में। अगर उन्हें ऐसा ही कुछ करना होता तो वो कभी मेरी परेशानियों में पश्तपनाही का बायस न बनते। वो तुम्हारी पश्तपनाही कभी नहीं कर रहा था जावेद। वो तुम्हारी कमर तोड़ने का सामान इकट्ठा करता रहा है। मुबीन ने माथे पर चमकता पसीना साफ करते हुए बेहद सियाल लहजे में कहा तो जावेद अपनी जगह से उठ खड़े हुए। अगले ही पल तैश बेहद खौफनाक अंदाज में उन पर हमलावर हुए। आपका मसला क्या है बाबा? आप क्या अपने बुढ़ापे में सठिया गए हैं? एक भाई अपने दूसरे भाई के लिए ऐसा कैसे सोच सकता है? क्या ये कोई फिल्म चल रही है या आप आजकल कुछ ज़्यादा ही बुढ़ापे के ज़ेरे से उल्टी सीधी बातें सोचकर हम दोनों के दरमियान फसाद बर्पा करना चाहते हैं? मैं पहले ही परेशान हूँ, इसलिए आपको खुदा का वास्ता। उन्होंने हाथ जोड़कर जोर से माथे पर रखे थे। खुदा का वास्ता आपको मेरा पीछा छोड़ दें और आइंदा मुझसे भाईजान के बारे में इस किस्म की घटिया बात हरगिज़ भी मत कीजिएगा। वो फनकारे और फिर अगले ही पल टाई की नॉट ढीली करते ऑफिस से बाहर की जानिब बढ़ गए। उन्हें मुबीन की बातों के बायस अपना सांस बंद होता हुआ महसूस हो रहा था। मुबीन खौफजदा निगाहों से बंद होते दरवाजे को देखे गए, ये जाने बगैर कि कोई सीसीटीवी फुटेज से उन्हें बासानी अपने ऑफिस में बैठा तक रहा है। न सिर्फ वो इंसान उन्हें देख सकता था, बल्कि उनकी बातें और इंकशाफात भी बेहद आसानी से सुन चुका था। रमीज ने स्पॉट चेहरे के साथ हाथ आगे बढ़ाया और फिर लैपटॉप की स्क्रीन को नीचे कर दिया। सामने चलता मंजर गायब हो गया और फिर अगले रोज़ मुबीन की लाश उनके कमरे से मिली थी। ठंडी, खून आलूद और बेजान लाश थी वो।
मुबीन की अचानक और पूरी स्टार्ट सी मौत ने इन सारी हाउस पर बिजली गिरा दी थी। जावेद को तो गोया सांप सूंघ गया था। फोरेंसिक रिपोर्ट में मालूम हुआ कि वो रात को अंधेरे में किसी शय से टकराकर गिरने के बायस मरे थे, यूं कि वो अपने बिस्तर से उठे हों और साथ रखी किसी चीज़ से टकराने पर वो अपना तवाज़ुन ना कायम रखने की सूरत में गिर गए हों और फिर गिरते ही कोई बहुत भारी सी चीज़ उनके सर पर आ लगी हो। जावेद उनकी मौत की सुबह उनके कमरे की जानिब बढ़ रहे थे ताकि अपने कल के बदतमीज़ रवैये पर उनसे माफ़ी मांग सकें। वो कभी भी ज़ब्त का दामन यूं हाथ से नहीं जाने दिया करते थे, लेकिन चौंका बहुत सी चीज़ें उनका सांप पर सवार थीं, सो उन सबका बाबा पर निकलना यकीनी सी बात थी। अगले ही पल उन्होंने कमरे का दरवाज़ा वार किया और पीछे गिरते गिरते बचे। खून की बहुत तेज़ बूंद उनके नथनों से टकराई थी और फिर उनकी आंखों ने अपनी ज़िंदगी का इंतहाई तकलीफदेह मंजर देखा। मुबीन ऊंधे मुंह गिरे हुए थे। उनके सर से बेतहाशा खून निकलकर सफ़ेद टाइल्स वाले फर्श पर फैला हुआ था। सफ़ेद फर्श पर फैला ताज़ा खून था वो, और अगले ही पल वो हिजरानी अंदाज में दौड़ते हुए अंदर की जानिब भागे थे। उन्हें याद था कि मुबीन की जानिब भागते हुए उनके पैर खून में भर गए थे। उन्होंने हाथ बढ़ाकर ऊंधे पड़े मुबीन को सीधा किया। उनका अपना चेहरा सफ़ेद से नीला पड़ता जा रहा था। हाथ बेतहाशा कांप रहे थे और हलक में कांटे उग गए थे। अगले कई दिन तक उन्हें कुछ याद ना रहा, ना औलाद के झमेले, ना कारोबारी उलझने, ना रिश्ते नाते, ना जिंदगी का कोई और पहलू। सब जैसे बाबा जान के साथ ही कब्र में दफन हो गया था। सब जैसे उनके साथ ही मर गया था। वो अगले हफ्ते उनकी ताज़ा कब्र पर गए, खामोशी से रोकर वापस पलट आए। लाउंज में ही उन्हें फिक्रमंद से रमीज़ मिल गए। कहाँ गए थे तुम? रमीज़ की आवाज़ तेज से बुलंद हुई। उन्होंने मुर्दा सी आंखें उठाकर अपने बड़े भाई को देखा। लाउंज ही में एक जानिब शाइस्ता के साथ सूफिया विराजमान थीं। उनका परेशान हाल सा चेहरा पिछले अयाम की सारी कार्रवाई बयान कर रहा था। नाज़रीन भी सोफे पर साथ ही बैठी थी। वो इस वक्त 10 साल की थी। सारा घराना इस अचानक मौत पर भुखलाया भुखलाया सा लगता था। बाबा जान से मिलने गया था, सर्ट सा कहकर वो आगे बढ़े तो अगले ही लम्हे रमीज़ ने आगे बढ़कर उनका हाथ जोर से थामा। फिर उन्हें अपनी जानिब पूरी कुव्वत से घुमाया। अपने घराने की कुछ फिक्र है तुम्हें या नहीं? मरने वालों के साथ नहीं मरा जाता, ना ही ये दुनिया किसी के जाने से रुक जाती है। यूं गमज़दा रहकर सोग रचाकर क्या साबित करना चाहते हो तुम? वो पूरी कुव्वत से जावेद पर धाड़े तो लाउंज में विराजमान दोनों खवातीन सहम उठीं। नाज़नीन ने भी खौफजदा निगाहों से जावेद का यक चेहरा देखा। उसे बाबा बहुत बदले हुए लग रहे थे। हाथ छोड़े मेरा आप! अगले पल जावेद भी अपनी पूरी ताकत से उन पर चिल्लाए थे। घर के मुलाजमिन लाउंज में सिमट आए। अपने कमरे में मौजूद तलहा बाहर निकल आया था। 12 साला रजा भी सहमा सा लाउंज ही में चला आया था। मेरा बाप मुझे माफ़ किए बगैर जा चुका है इस दुनिया से। मैं माफ़ी तक नहीं मांग सका बाबा जान से। एक आखिरी दफ़ा तक बात नहीं कर सका उनसे मैं। जब वो अपने कमरे में गिरे होंगे, उस वक्त मैं अपने कमरे में ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहा था। उन्हें आखिरी लम्हात में मेरी ज़रूरत थी, लेकिन मैं उनके पास नहीं था भाईजान। ऐसे में आप चाहते हैं कि मैं एक हफ्ते का सोग ना मनाऊं, अपनी दुनिया में इस कदर मगन हो जाऊं कि उस आखिरी माफ़ी को भी भूल जाऊं जो मैं उनसे उस रात नहीं मांग सका था। कई दिनों का पकता लावा अगले ही पल उनके अंदर से उबल पड़ा था, लेकिन रमीज़ की जानिब से पड़े एक भारी हाथ ने उनके 14 तबक अगले ही पल रोशन कर दिए थे। ख़वातीन अपनी चीख दबाती यकदम उठ खड़ी हुईं। घर के मुलाजमीन ने अपने मुंह पर हाथ रख लिए। लाउंज में गर्दिश करती हर शय अगले ही पल साकित हो गई थी। बकवास बंद करो अपनी तुम। यहाँ सबको बाबा की मौत का गम है, लेकिन कोई भी तुम्हारी तरह जोग लेकर नहीं बैठा, क्योंकि सब जानते हैं कि मौत का एक वक्त मुअय्यन है। कोई भी इंसान उसे नहीं रोक सकता। तुम भी बाबा की मौत को नहीं रोक सकते थे। हम में से कोई भी ऐसा कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए अपनी बकवास बंद रखो बिल्कुल। वो आखिर में अंगुश्ते शहादत उठाकर उन्हें तंबिया कर रहे थे। जावेद ने जख्मी पड़ती गुलाबी आंखों से उन्हें देखा और अगले ही पल लंबे लंबे डग भरते दरमियानी रास्ता बूढ़ करके लाउंज से बाहर निकलते चले गए। अगले हर लम्हे में अंसारी घराने में पहला सन्नाटा बढ़ता जा रहा था, यूं गोया मुबीन की मौत का मातम आज ही हुआ हो। रमीज़ का बड़ा बेटा जफ़र और तलहा एक ही उम्र के थे। उन दोनों की शादी में भी एक ही उम्र में हुई थी, लेकिन फिर कुछ मामलात के बायस जफ़र अपनी फैमिली समेत विलायत सुधार गया था और रमीज़ साया को इसकी गौर मौजूदगी पर एक बहुत बड़े झटके का सामना करना पड़ा। चौंका उनकी और जावेद की शादियां बहुत छोटी उम्रों में हुई थीं, तो उनकी औलादें ऐन जवानी में उनके कंधों तक आती थीं। वो विलायत का गया कि पीछे मुड़कर कभी अपने घराने की जानिब निगाह करना गवारा न किया। ताया ने उससे अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ डाले, उससे अपना हर रिश्ता ख़त्म कर लिया, खून का रिश्ता भी। उनका अब सिर्फ एक ही बेटा था और वो था रज़ा।
رضا نازنین سے 2 سال بڑا تھا، لیکن جب وہ 10 سال کا تھا لیکن جب وہ 10 سال کی تھی تب رضا 12 سال کا تھا۔ طلحہ کی بیوی اس سمے امید سے تھی۔ وہ 22 سالہ خوبرو نوجوان تھا جس کی جوانی کو نشے کے باعث سب کے آہستہ آہستہ زنگ لگتا جا رہا تھا۔ وہ شادی سے پہلے بہت بہتر تھا، لیکن پھر بہت آہستگی سے جانے وہ کیسے نشے کا عادی ہو گیا۔ پہلے وہ کئی گھنٹوں تک آفس اور گھر سے غائب رہتا، لیکن پھر یہ معمول بن گیا۔ وہ اب کئی راتیں گھر سے باہر گزارنے لگا تھا۔ کوئی اسے استفسار نہیں کر سکتا تھا۔ وہ ہر لمحے کاٹنے کو دوڑتا تھا، ہر ایک کے ساتھ جھگڑنے کو ہر لمحہ تیار رہتا۔ اسی غیر ذمہ دار اور خوفناک رویے کے باعث جاوید اب ہر لمحہ پریشان رہنے لگے تھے۔ وہ غمگین اور خاموش رہنے لگے تھے۔ ان کا اور طلحہ کا آئے دن جھگڑا ہونے لگا تھا۔ آئے دن گھر نہ لگتا بلکہ کوئی اکھاڑا لگتا جس میں وہ اس پر چیخ رہے ہوتے اور جواباً وہ بھی اتنی ہی بدتمیزی سے زبان درازی کر رہا ہوتا، گالیاں نکال رہا ہوتا، سارے گھرانے پر لعنت بھیج رہا ہوتا۔ اسے اکیلا چھوڑ دیا جائے، اسے اس کے حال پر رہنے دیا جائے، اسے اس کے اعمال پر 4 لوگوں کے درمیان ذلیل نہیں کیا جائے، یہی مطالبہ تھا اس کا۔ لیکن اب ایسے ممکن نہیں تھا۔ جاوید اسے پہلے پہل تو خاموشی سے دیکھتے رہے، لیکن پھر جو ہی وقت گزرنے لگا، وہ باپ بننے کے قریب ہو گیا تو ان سے مزید اس کا یہ رویہ دیکھنا برداشت سے باہر ہوتا گیا۔ وہ اسے ہر طرح سے قائل کر چکے تھے، ہر طرح سے سمجھا چکے تھے، وہ اسے دھمکیاں تک دے چکے تھے، لیکن اس کی جانب سے کچھ بھی درست کرنے کے لیے قدم نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ وہ دن بہ دن ان کے لیے ناسور بنتا جا رہا تھا۔ سونے پر سہاگا وہ اس جوانی میں تنہا نہیں تھا۔ اس کی ایک عدد بیوی تھی اور وہ ماں بننے والی تھی۔ اسے طلحہ کی ضرورت تھی، لیکن طلحہ کو کسی کی ضرورت نہیں تھی۔ گھر کے حالات دن بہ دن اکھڑتے جا رہے تھے۔ ہر لمحے کا تناؤ فضا میں محسوس کیا جا سکتا تھا۔ جاوید کمزور پڑنے لگے۔ وہ سب کو سنبھالتے سنبھالتے ہلکان ہو رہے تھے۔ انہیں بیٹا چاہیے تھا، انہیں سہارے کی ضرورت تھی۔ ان کے ناتواں کندھوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ کاروباری الجھنوں کے ساتھ ساتھ گھریلو زہر ہوتی زندگی میں بھی توازن قائم رکھ سکیں۔ یہ ان کے ساتھ زیادتی تھی، زیادتی ہو رہی تھی، لیکن وہ کس سے کہتے؟ ان کے پاس سننے والا کوئی نہیں تھا۔ رمیز اس کا ہمدرد تھا، لیکن وہ بھی اب طلحہ کے لگائے ہر روز کے تماشے سے پک چکا تھا۔ اس کے اپنے مسئلے تھے۔ وہ اپنے بھائی کے نشئی بیٹے کے لیے اپنا سکون تباہ نہیں کر سکتا تھا۔ یہی حال شائستہ کا تھا۔ وہ اب صوفیہ سے ان کے مسائل کے بارے میں استفسار کرنا بھی گوارا نہیں کیا کرتی تھیں۔ ان کے لیے بھی یہ روز کی بات تھی، روز کا تماشا تھا۔ ایسے میں مبین کی ذو معنی اور پریشان کر دینے والی باتوں نے جاوید کو ہتے سے ہی اکھاڑ دیا۔ اس دن وہ پہلی دفعہ اپنے باپ پر یوں چلائے تھے، ان پر برسے تھے، ان سے بدتمیزی کرائے تھے، لیکن پھر جلد ہی انہیں اپنی کوتاہی کا احساس ہو چلا۔ وہ معافی مانگنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن مانگنے سے قاصر رہے۔ جو فیصلے طے ہو کر آسمان دنیا سے زمین پر بھیجے جائیں انسانوں کی مجال کہ اسے بدل سکیں، وہ بھی اس تاعمر کے پچھتاوے کے درمیان مولک رہ کر زندہ رہنے والے تھے۔ وہ اب کہاں سے مبین جیسا شفیق باپ لا سکتے تھے؟ سب کچھ ایک ہی دن، ایک ہی رات میں اجڑ کر رہ گیا تھا۔ ان کی زندگی سے شادابی تو خیر روٹ ہی چکی تھی، لیکن پھر بھی بابا جان کی نرم گرم سی چھایا ان کے لیے ہمیشہ تقویت کا باعث ہوا کرتی تھی۔ اب وہ تقویت ختم ہو چکی تھی۔ اب صحیح معنوں میں وہ جھلستی دھوپ تلے گھسیٹ لیے گئے تھے۔ ان کی زندگی بے معنی ہو گئی تھی۔ نازنین، صوفیہ، ارم، طلحہ کی بیوی جو تھی، اور اس آنے والی ننھی جان کی ذمہ داری کسی عذاب کی صورت انہیں اپنے شانوں پر محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ اب سارا دن بابا جان کی قبر پر پہرا دیا کرتے تھے۔ ان کے لیے وہ آخری معافی بہت اہم تھی، وہ معافی جو ان سے رہ گئی تھی۔ باپ روٹ کر دنیا سے چلا جائے تو سینہ کسی گہری تکلیف کے شکنجے میں آ کر بھینچنے لگتا ہے۔ سب کچھ دھول کی مانند اڑتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ وہ ان کی بھلائی کی بات کر رہے تھے، وہ آخر تک ان کی اچھائی کے لیے متفکر تھے، لیکن پھر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے سب کچھ الٹ دیا۔ انہوں نے زندگی بھر کا پچھتاوا اپنے گلے میں توق کی صورت میں لپیٹ لیا۔ بھائی جان کے ساتھ گرما گرمی کے بعد وہ اگلے پورے دن اپنے کمرے سے باہر نہ نکلے۔ ان کی آنکھوں سے اب کسی بھی لمحے کے لیے نمی نہیں سمٹا کرتی تھی، اور شاید یہ ان کی ذہنی حالت ہی تھی کہ کسی نے بھی انہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہ سمجھا۔ رات کے کسی پہر وہ اپنے بستر سے اترے، شکستہ قدموں سے رمیز کے کمرے کی جانب بڑھے۔ بابا جان کے بعد اگر کوئی ان کا سایہ رکھتا تھا تو وہ جاوید کے لیے رمیز تھا۔ وہ انہیں نہیں کھونا چاہتے تھے، وہ ان کے ساتھ کم از کم اپنا رشتہ گھانٹنے رکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اسٹڈی کا دروازہ ہولے سے بجایا اور پھر اندر چلے آئے۔ رمیز حسب عادت اپنی راکنگ چیئر پر جھول رہے تھے۔ سوچتی نگاہیں کسی نقطے کو تک رہی تھیں۔ اس کی جھولتی کرسی اس آواز پر رک سی گئی، اور پھر جاوید ان کے قریب چلے آئے۔ 1 ہفتہ قبل کی رات۔
रमीज के चेहरे पर लगता था किसी ने सफ़ेद पेंट फेर दिया हो। उसका चेहरा इंसानी चेहरा तो हरगिज़ ना लगता था। उस पर अजीब से जानवरों वाले तासुरात कायम थे, बहुत अजीब से, इंसानी तासुरात से कहीं परे। उसने साथ साथ कदम उठाते अहमद लकारी की जानिब निगाह उठाई। वो दराज कद था, लबों को एक सीध लकीर में बंद किए, यूं गोया वो बोला जानता ही ना था। उसका जिस्म बेहद मजबूत और कसरती लगता था। 35 साला बांस जैसा लंबा मर्द था वो, सूटेड बूटेड था, चौकन्ना और स्पार्ट। वो इंतहाई खामोशी के साथ घर चला आया था। आज उसका सामना जावेद से भी नहीं हुआ था। वो अपने मसाइल में उलझा हुआ था। उसे जावेद से कोई खतरा लाहक नहीं था। उसे जिससे खतरा लाहिक था वो अपने कमरे में मौजूद था और उसे आज जाकर उससे बात करनी ही थी। हाँ, महज बात। उसके दिमाग में कोई ऐसा वैसा ख्याल उस वक्त तक नहीं आया था। वो अंधेर पड़ती यक राहदारी से गुजरकर उनके कमरे तक चला आया। वो अपने बेड पर दराज शायद सो रहे थे। रमीज इंतहाई खामोशी से बिना चाप पैदा किए अंदर चला आया। अब वो इनके सर पर खड़ा था। अंधेर कमरे में महज चांद की रोशनी खिड़की से अंदर को गिर रही थी। ऐसे में वो सफ़ेद चेहरा लिया सुर्ख आंखों के साथ यकटक मुबीन को तकता जा रहा था। वो बिलाशुबा इस समय इंसान नहीं लग रहा था। वो तो शायद जानवर भी नहीं लग रहा था। उसका मुस्तकिल इर्तकाज था या क्या? मुबीन की यकदम आंख खुली थी। वो अपने बिस्तर पर यकदम उठ बैठे। थोड़ा सा सिमट कर वो पीछे भी हुए थे। उन्हें अपनी औलाद से इस वक्त बहुत ज़्यादा खौफ महसूस हुआ था। इस वक्त तुम मेरे कमरे में क्या कर रहे हो रमीज? उनके सख्ती से कहने पर रमीज यकदम हंस पड़ा। फिर वो कितनी ही देर तक हंसता रहा। उसकी हंसी सुनकर भेड़िए की हंसी का गुमान होता था। आपने हमेशा यही किया ना बाबा जान? मुझ में और उसमें फ़र्क किया। मुझे मेरी फितरत के बायस हमेशा झुटलाते रहे और उसे उसकी नेक तबीयत के बायस हमेशा खुद से करीब करते रहे। आपका कारोबार हो, ज़मीनें हो, दोस्त अहबाब के हल्के हों, अहम रहनुमाओं से मुलाकातें, हमेशा वो अहम रहा, हमेशा वही अहम रहता है। मैं क्यों नहीं? इसलिए क्योंकि मैं पैदा इस बदनीयत सी तबीयत के साथ किया गया हूँ। क्या इसलिए कि मैं इस अच्छाई का पैकर नहीं रहा? क्या इसलिए कि मैं फितरी तौर पर एक बदबख्त इंसान हूँ? वो बोलते बोलते यकलख्त उनके ऐन सामने झुका। फिर अपनी सुर्ख पूरी खुली आंखें मुबीन की आंखों में गाड़ी। मुबीन का जिस्म जलजलों की जद में था। तुम गलत समझ रहे हो रमीज। तुम दोनों मेरे बेटे हो। झूठ! वो यकदम धार कर सीधा हुआ, फिर उसी तरह मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट देखकर मुबीन को हर जानिब खतरे की सुर्ख घंटी बजती हुई महसूस हुई थी। झूठ नहीं बाबा जान। रात के इस पहर कौन झूठ बोलता है? हाँ रमीज, हम सुबह बात करेंगे। सुबह? वो तो अब कभी नहीं आनी बाबा जान। अब सिर्फ रात ही रात है। फजूल बकवास बंद करो अपनी और मेरे कमरे से अभी निकलो। अपने भाई के लिए घड़ा खोदते शर्म नहीं आई तुम्हें? वो तुम पर भरोसा करता है, मोहब्बत करता है तुमसे। वो तुम्हारे एहतराम में मुझसे लड़ पड़ता है और तुम जैसा बदजात इंसान, तुम जैसा इंसान उसे धोखा दे रहा है। बदजात? वो उस एक लफ्ज़ को बड़बड़ा रहा था। फिर दांत पीसकर मुबीन की जानिब देखा। मैं बदजात नहीं हूँ, मैं कमजात नहीं हूँ बाबा। आपका दूसरा बेटा बस जात में आला है। आदम आला होता है तो उसमें अज़ाज़ील का क्या कसूर? उसे क्यों उसकी जगह दिए बगैर हर शय से बेदखल कर दिया जाता है? वो इब्लीस कभी नहीं बनना चाहता था। वो तो अच्छा बनने की कोशिशों में हलकान होता है। लेकिन फिर वो आहिस्तगी से खिड़की की जानिब पलटा था। उसका चेहरा हर दर्जा सफ़ेद महसूस हो रहा था। आंखें सुर्ख अंगारा होकर दहक रही थीं। फिर उसके मुकाबले पर आदम आ जाता है, जिसे मट्टी से बनाया जाता है, जिसमें वो खसूसियात नहीं होती जिनसे अज़ाज़ील बहरामंद होता है। फिर हर एक के सामने उसे ऊंचा किया जाता है और अज़ाज़ील को नीचा। सब उसके आगे झुकने लगते हैं। अज़ाज़ील की बरसों की अनथक मेहनत पर आदम पानी फेर देता है। ये कैसा इंसाफ हुआ बाबा जान? ये तो गलत बात हुई ना। कमज़ात इंसान! मुबीन अपने बिस्तर से उतर आए। ऐन उसके पीछे खड़े वो गरजे थे। खुदा के फैसलों से मुकर करने वाले दुनिया और आखिरत में जिल्लत उठाते हैं। दुनिया और आखिरत में जिल्लत उनका मुकद्दर होती है। वो अज़ाज़ील थे, उन्हें अज़ाज़ील ही रहना चाहिए था। इब्लीस बनने का फैसला उनका अपना होता है। आदम की गलती कहीं नहीं थी, गलती अज़ाज़ील की थी। खुद को नेक और दुनिया की खिलाफत हासिल कर लेने के काबिल समझना कोताही है, गलती है, जुर्म है, बगावत है, अजाब है। और ये अजाब वो अपने लिए खुद चुनता है। जो अपने मकाम को पहचान ले वो आदम होता है। जो अपने मकाम को ना पहचान सके वो अज़ाज़ील से इब्लीस बन जाता है। जो अपनी गलती को भी खुदा के खाते में दर्ज करना चाहे वो अज़ाज़ील नहीं रहता।
اس نے عزازیل رہنے کا ہر حق کھو دیا ہوتا ہے۔ اگلے ہی پل وہ تیزی سے پلٹا اور پھر ایک جانب رکھا شیشے کا گلدان اٹھا کر مبین کے سر پر دے مارا۔ خون کے چھینٹے اڑ کر اس کے لباس کو داغدار کر گئے تھے۔ عزازیل ابلیس بننے جا رہا تھا۔ وہ دنیا کا عذاب اپنی ذات پر مسلط کرنے جا رہا تھا۔ وہ اپنے لیے ذلت چننے جا رہا تھا، بلکہ وہ ذلت چن چکا تھا۔ مبین اگلے ہی پل چکرا کر زمین پر گر پڑے، سر سے ابلتے بے تحاشا خون پر کپکاتے ہاتھ رکھے۔ وہ بے یقینی نگاہوں سے رمیز کو تک رہے تھے۔ غلط، یہ سب پلان ہوتا ہے، سب کچھ طے شدہ ہوتا ہے۔ آدم کی برتری کے لیے عزازیل کو پیدا کیا جاتا ہے، عزازیل کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، جیسے آپ ساری زندگی میرے ساتھ زیادتی کرتے رہے ہیں۔ مجھے آدم سے گلہ نہیں، مجھے اس سے نفرت ہے، شدید نفرت۔ وہ سفید چہرہ لیے جھکا اور پھر تب تک ان کے سر پر وہ گلدان مارتا رہا جب تک وہ مر نہیں گئے۔ اس کا لباس خون آلود ہو چکا تھا، ہر جانب خون ہی خون پھیل رہا تھا۔ اس نے مبین کا خون سے بھرا سر دیکھا، پھر ہلکا سا مسکرایا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی اور رخسار پر بھی ایک آنسو لڑکا تھا۔ وہ ذہنی مریض لگ رہا تھا۔ سیاہ کمرے کی تاریکی میں ایک عزازیل ابلیس بن گیا تھا۔ اور جانتے ہیں کیا؟ عزازیل کبھی عزازیل تھا ہی نہیں، وہ ہمیشہ سے ابلیس ہی تھا، بس کسی تنہا پہر میں اس کا روپ یوں واضح ہو جایا کرتا تھا جیسے ابھی اس کا اصل روپ اس گھر کے در و دیوار نے دیکھ لیا تھا۔ اس نے اگلے پل اٹھتے ہوئے اپنے لباس سے خون آلود ہاتھ رگڑے تھے اور پھر وہ احمد کو فون ملاتا کمرے سے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ڈاکٹر ستار سے کہہ کر رپورٹس بدلوا لینا، میں نے جو پھیلاوا کر دیا ہے اسے آ کر سمیٹ لو۔ وہ تاریک آواز کے ساتھ کہتا باہر کی جانب بڑھ گیا تھا، لیکن جانے کیوں اسے محسوس ہوا کہ کوئی تھا جو راہداری کی دوسری سمت اسے دیکھ کر بھاگا تھا۔ اس نے فون رکھ دیا، ہاتھ میں تھاما خون آلود گلدان ایک بار پھر زور سے تھاما۔ جو کوئی بھی اس قتل کا عینی شاہد تھا، اس کا آج رات مرنا یقینی سی بات تھی۔ وہ کسی بھوکے بھیڑیے کی مانند آگے بھاگا، لیکن دوسری جانب کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ پھر اسے ایک جھلک دکھائی دی، سیاہ لمبے بالوں کی جھلک، اور وہ سمجھ گیا کہ عینی شاہد کون تھا۔ اس عینی شاہد کا مرنا ضروری تھا، لیکن ابھی نہیں۔ وہ اسے اتنی آسانی سے نہیں مارے گا، لیکن وہ جلد ہی اسے مارے گا۔ یہ فیصلہ کر کے وہ اپنے بے فکر سے اپنے کمرے کی جانب پلٹ آیا تھا۔ نازنین نے خوفزدہ ہو کر سر باہر نکالا۔ اگلے ہی پل وہ بے ہوش ہو کر زمین بوس ہو چکی تھی۔ پیچھے مبین کی آنکھیں اب تک بے یقینی سے کھلی ہوئی تھیں، ایسے جیسے انہیں مرنے کے بعد بھی یقین نہ آ رہا ہو، ایسے جیسے انہیں یقین کرنے میں وقت لگ رہا ہو، ایسے جیسے سب کچھ راکھ کا ڈھیر بنتا جا رہا ہو یا بننا شروع ہو چکا ہو۔ جاوید اگلے ہی پل آگے بڑھائے، پھر ان کی جھولتی کرسی کے عین سامنے چلے آئے۔ اب وہ ان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ رہے تھے۔ وہ شاید رو بھی رہے تھے، شاید وہ اپنے بھائی سے کچھ کہہ رہے تھے، شاید یہ کہ وہ اب تھک چکے ہیں، انہیں اپنے بھائی کی ضرورت تھی۔ اور اندھیر جھولتی کرسی پر موجود عزازیل سے ہوشیار سا مسکرا رہا تھا۔ شیطان نے آدم کو جنت سے نکلوا دیا تھا۔ اس نے مبین کی آغوش ان سے چھین کر ان کی محفوظ جنت ان سے لے لی تھی۔ اب وہ ابلیس کی مانند آدم کے ساتھ زمین پر موجود تھے، برابری کے درجے پر۔ اب ان کی ذات کو سکون میسر آیا تھا، لیکن پھر جو کھیل شروع ہو جائے اسے ختم ہونا ہی ہوتا ہے۔ اپنے کمرے میں موجود نازنین خوف سے لرز رہی تھی۔ اسے بہت تیز بخار تھا، جسم گویا آگ میں پھک رہا تھا، لب سفید پڑتے جا رہے تھے اور دنیا تاریکی کا حصہ لگ رہی تھی۔ اس نے دادا کی خون آلود سی موت اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتی دیکھی تھی، اور اسی رات کوئی اس کے کمرے میں چلا آیا تھا، سنہری تتلی کا بروج اپنے سوٹ پر سجائے۔ کیا اب مجھے بتانا چاہیے کہ اس کی عین جوانی میں اس کا مرنا اس قدر ضروری کیوں ہو گیا تھا؟ کیونکہ وہ اس رات کی عینی شاہد تھی۔ رمیز کا اسے ذہنی مریض بنانے کا ارادہ تھا، اور اس کے لیے اسے نازنین کو جسمانی زد و کوب سے گزارنا تھا۔ اسے اس لڑکی سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، اسے بس اس کے باپ سے نفرت تھی۔ وہ جاوید کو بھی اسی ذہنی اذیت میں دیکھنا چاہتا تھا جس کا وہ کئی سالوں سے نشانہ رہا تھا۔ وہ اس کے گھرانے کو تباہ کرنا چاہتا تھا، بہت آہستگی سے، تنکا تنکا کر کے۔ طلحہ تو ویسے بھی تباہ ہو چکا تھا، اب نازنین نشانے پر تھی، پھر جاوید، پھر اس کی بیوی، پھر اس کی بہو، پھر اس کا پوتا۔ لیکن انسان چال چلتے ہیں اور اللہ چال چلتا ہے، اور بلا شبہ اللہ بہترین چال چلنے والا ہے۔ کسی دور بستی میں حرم کو تیار کیا جا رہا تھا تاکہ وہ اس آخری عینی شاہد کو زندہ رکھ سکے۔ سنہری تتلی والا بروج اس سیاہ کمرے میں بہت تیزی کے ساتھ چمکا تھا، اس قدر تیزی سے کہ نازنین کی آنکھیں لمحے بھر کو بے نور ہو گئیں۔ وہ چاندنی کے زہر جیسی روشنی تھی، ایسا زہر جو دماغ کے خلیوں میں اگلے کئی دہائیوں کے لیے خوف کی جڑوں کو گاڑ دیا کرتا ہے۔ اس کا جسم بستر کے ساتھ
पूरी तरह चिपक कर रह गया था। वो उठना चाहती थी लेकिन उठ नहीं पा रही थी, गोया किसी ने उसके वजूद को बहुत मजबूती से बेड के साथ बांध दिया हो। उसने चिल्लाने की कोशिश की लेकिन आवाज़ कहीं अंदर ही घुट कर रह गई। तकलीफ सिवा होने लगी, हलक में गिरहें बंधने लगीं। उसका पूरा जिस्म बुखार की हिद्दत से तप कर फनक रहा था, यूं गोया उसके वजूद से आग की लिपटें उठ रही हों। अगले किसी भी इंसान को झुलसाने के लिए उसके जिस्म से उठती वो लिपटें काफ़ी थीं। किसी ने अगले ही पल उसके बालों को छुआ था। उसका सांस अंधेरे में उखड़ने लगा, आवाज़ अंदर कहीं घुट कर रह गई थी। दुश्वारी बढ़ने लगी, वो हाथ खुरदरा था। उसे हाथ की सख्ती इस लम्हे बहुत महसूस हुई थी। अगले ही पल उससे महसूस हुआ जैसे वो हाथ उसके बालों से होता हुआ उसके सीने तक आ रहा हो। उसने उस तरीके में अगले ही पल उस हाथ को सख्ती से पकड़ के परे धकेलना चाहा, लेकिन वो हाथ सख्त था, मजबूत था। वो उसे ना धकेल सकी। उसके कमज़ोर हाथ लड़सने लगे, बल्कि उसका तो पूरा वजूद ही जलजलों की जद में आ गया था। दादा की खून आलूद लाश उसके निगाहों के सामने झूलने लगी, दाएं दाएं से बाएं। सीने से होता हुआ वो हाथ अब बहुत बेदर्दी से उसके जिस्म पर फेरता जा रहा था। उसकी सारी हयात लम्हों ही में ख़त्म होकर रह गई। उसकी ज़िंदगी की आने वाली हर खुशी धूल की नज़र हो गई। उसके वजूद में पलती निस्वानियत, उसकी मासूमियत हर गुजरते लम्हे कुचली जा रही थी। आंसू टूटकर उसकी आंखों से गिरने लगे थे। वो बाबा को आवाज़ देना चाहती थी। वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर रोना चाहती थी। वो इस मकरूह शख्स को खुद से कहीं बहुत दूर धकेलना चाहती थी। वो इसकी गिरफ्त से निकलकर किसी गार में छुप जाना चाहती थी, लेकिन वो ऐसा ना कर सकी। हर लम्हा अजाब था, अजाब की सूरत में उस पर उतर रहा था। वो शख्स बेदर्दी से उसके ऊपर झुका तो वो चीख कर उठी। अपने मासूम हाथों से उसने उसे दूर धक्का देना चाहा तो सुनहरी तितली का तेज धार सा ब्रोच उसकी हथेली में खुप गया। वो नरम गोश्त के अंदर तक पैवस्त हो गया था। उसे अपने हाथ पर कुछ चिपचिपा सा महसूस हुआ था। वो खून था जो अंधेरे में भी साया माइल दिख रहा था। उसकी हथेली बुरी तरह जख्मी हो गई थी। उस शख्स ने उसके दोनों हाथों को बुरी तरह पकड़ा तो उसकी दिल खराश चीख निकलते निकलते रह गई। उसे लगा कि उस गिरफ्त में उसकी कलाइयाँ टूट कर रह गई हों। अब वो उसकी गर्दन पर झुका उसकी ज़ात से सारी इज्जत छीन लेने के दर पर था कि वो अगले ही पल जाने उसे कैसे धकेल कर बेड से कूदी। वो किसी जंगली भैंसे की मानित उस पर झपटा था और जल्दी में जैसे ही उसकी टांग पकड़ी तो अगले ही पल वो ऊंधी मुंह जाकर गिरी। उसकी थोड़ी ज़मीन पर बहुत बुरी तरह आकर लगी थी। उसके मुंह से अगले ही पल खून उपला था। यकीनन गिरने की वजह से उसका जबड़ा दांतों की वजह से जख्मी होकर फट चुका था। वो यकलखती तेजी से मुड़ी, लेकिन उस शख्स ने आगे बढ़कर उसे बालों से जकड़ा था। अब के वो जोर से चिल्ला उठी। उसने आओ देखा ना ताओ एक भारी हाथ का चांटा रख कर उस मासूम रुखसार पर मारा तो वो चकराकर नीचे गिर गई। होंठ फटने की सूरत में खून पतली धार की सूरत बह निकला। उसके खुले बाल खून में लथपथ हो गए थे। लिबास जगह जगह से खींचा ताने के पास फट गया था। हथेली पर लगा जख्म बेहद तकलीफ दे रहा था। वो जख्म हो गई थी। उसका पूरा जिस्म किसी पक्के दाने की मानित तकलीफ देने लगा था। उसने उठना चाहा, लेकिन कदमों ने जवाब दे दिया। आंसुओं से भरी आंखों के सामने बार बार दादा का खून आलूद सा वजूद घूम रहा था। खून, बहुत सारा खून, अपने जिस्म पर लगा खून, अंधेरे में खड़े शख्स का खौफ, ताया का सफ़ेद सा सर चेहरा, वो खून आलूद गुलदान, उसका पकड़ा जाना, तलहा भाई, बाबा, खौफ खौफ खौफ। यकदम उसके मुंह से कै उबल पड़ी। जो कुछ भी उसके मैदे में था वो सब बाहर निकल गया। बंद कमरे में कै और खून की बू फैलकर सांस लेना मुहाल कर रही थी। वो शख्स अपना लिबास झाड़ता हुआ उसके ऊपर से गुजरा और फिर अपने पीछे उसका दरवाज़ा भी आहिस्ता से बंद कर दिया। उस पर यह हकीकत बहुत सालों बाद आश्कार हुई थी कि वो महज उसे ज़हनी अजियत से दो चार करने आया था। वो कभी भी उसे जिस्मानी ज़्यादती का निशाना नहीं बनाना चाहता था। वो जाने कितने ही पहर बेदम सी पड़ी रही। सर्द से खौफ ने उसके सारे वजूद को जमा कर रख दिया था। उसका जिस्म अगले पल झटके खाने लगा। उस पर खौफ शदीद तरीके से हमलावर हुआ था। वो 10 साल की बच्ची थी, महज 10 साल की कमसिन और कमज़ोर सी लड़की, और वो 10 सालों ही में कुचल दी गई थी। हर जानिब एक ना ख़त्म होने वाला डर फैल गया था। उसका कमरा चौंका राहदारी के बिल्कुल आखिरी सिरे पर था तो किसी ने उसकी वो चीख सुनी भी ना थी। बड़े घरों से इस लम्हे जितनी नफरत नाज़नीन ने की थी शायद ही किसी और ने की हो। और फिर लम्हे के कई हिस्सों में उसकी आंखें बंद बंद होने लगीं। सारी दुनिया तारीकी में डूब गई। ख़त्म। दी एंड। अगली सुबह जब उसकी आंख खुली तो वो अस्पताल के सफ़ेद बेरौनक छत तले दराज थी। उसने गर्दन दाएं बाएं घुमा कर देखा। वो शायद जावेद को तलाश कर रही थी। दफादन उसे अपने हाथ पर कुछ महसूस हुआ। उसने हाथ उठाकर देखा तो उसमें कई सुइयां लगी थीं। उसने गर्दन आसपास घुमा कर देखा, लेकिन उस मटियाले रंग के कमरे में कोई भी मौजूद नहीं था।
اس کا سارا وجود جلنے لگا تھا، ہر جانب وہ لمس سلگنے لگا تھا۔ اس نے ہذیانی انداز میں اپنے ہاتھ سے سوئیاں نوچیں، پھر دوڑتی ہوئی واش روم کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہو گئی۔ سامنے لگے شیشے میں اس نے اپنا چہرہ لمحے بھر کو رک کر دیکھا۔ کس قدر مکروہ چہرہ تھا وہ۔ اس نے پاگلوں کی طرح اپنا چہرہ نوچ ڈالا۔ پھر وہ اسی طرح آگے بڑھی۔ شاور چلا کر وہ اسپتال کے گاؤن میں ہی بھیگ رہی تھی۔ وہ شاید رو بھی رہی تھی۔ اس نے اپنی گردن رگڑ ڈالی۔ اپنے ہاتھوں کو اس نے ناخنوں سے رگڑ کر زخمی کر لیا تھا۔ وہ بس صاف ہونا چاہتی تھی۔ وہ اس لمس کو اپنے جسم سے مٹانا چاہتی تھی۔ وہ بس مرنا چاہتی تھی۔ شاید کوئی کمرے کا دروازہ کھول کر اسی پل داخل ہوا تھا۔ اس نے توجہ نہیں کی۔ صاف صاف وہ پہلے کی طرح ہونا چاہتی تھی۔ صاف، بالکل صاف، معصوم، انچھوئی۔ گردن ہذیانی انداز میں رگڑنے کے باعث اب جلد پھٹ رہی تھی اور ہلکا ہلکا خون بھی شاور کے پانی تلے گرنے لگا تھا۔ کسی نے اگلے ہی پل دھاڑ سے واش روم کا دروازہ کھولا تھا۔ نازنین نے سہم کر اس جانب دیکھا۔ وہ اب ڈرتی ہوئی پیچھے جا رہی تھی۔ نہیں، بابا مجھے صاف کریں، میں گندی ہو گئی ہوں، بابا مجھے صاف کریں۔ وہ پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی، رو رہی تھی۔ جاوید نے آگے بڑھ کر شاور بند کیا اور پھر اسے کھینچ کر خود سے لگایا، لیکن وہ ان کے ہاتھوں میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ پھر ہر لمحے، زندگی کے ہر دن اسی طرح ہونے لگے۔ وہ ایک ہفتے بعد ڈسچارج ہو کر گھر آئی تھی۔ وہ خاندان بھر میں ذہنی مریض مشہور ہوتی جا رہی تھی۔ سب اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اسے یاد تھا جب وہ لڑکھڑاتی ہوئی گھر کے اندر داخل ہوئی تھی، تب شائستہ تائی نے کس طرح رضا اور ابھیا کو کمرے کے اندر بند کر دیا تھا۔ وہ خود بھی ایک جانب سے اسے دیکھ رہی تھی، گویا اس کے قریب آنے پر وہ بہت کچھ مکروہ محسوس کر لیں گی۔ اسے ہر ایک کا رویہ بہت سرد لگا تھا، یہاں تک کہ صوفیہ کا بھی۔ طلحہ تو اس کی جانب اس قدر نفرت سے دیکھنے لگا کہ حد نہیں۔ اسے جاوید کمرے تک لائے، پھر اسے بستر پر لٹایا۔ وہ خاموشی سے لیٹ گئی۔ وہ اسے پیار کر کے تسلی دے کر چلے گئے۔ کاش کہ اس کی تسلی کسی چیز سے ہو سکتی۔ اس نے بند دروازے کو دیکھا، پھر آہستہ سے اپنے پیر بستر سے اتارے۔ اب اس کا رخ واش روم کی جانب تھا۔ اب وہ شاور تلے بھیگ رہی تھی۔ اس نے ایک بار پھر سے خود کو ہذیانی انداز میں صاف کرنا چاہا۔ ہاتھوں سے ایک بار پھر سے خون آنے لگا تھا۔ ہر جانب وہ سیاہ رات تحلیل ہونے لگی تھی۔ سب کچھ بکھرنے لگا۔ وہ ٹوٹنے لگی تھی۔ بھیگتے بھیگتے اس کے پیروں سے یکدم جان ختم ہوئی تو وہ وہیں فرش پر گر سی گئی۔ اسے اب تک اس فرش کا سرد سا تاثر یاد ہے۔ وہ اس شخص شاور تلے اب رو رہی تھی، بہت زور زور سے، چلا چلا کر۔ اس نے اپنے بال نوچ لیے۔ اس نے اپنا ہر عضو بار بار رگڑ ڈالا۔ وہ ذہنی مریض بن رہی تھی۔ وہ ذہنی مریض بنتی جا رہی تھی۔ ایک بار پھر سے اسے محسوس ہوا جیسے جاوید اسے اٹھا رہے ہوں۔ اب وہ اسے لباس تبدیل کرنے کا کہہ رہے تھے۔ وہ مردہ وجود لیے لباس تبدیل کرنے لگی۔ اب وہ اسے بیڈ پر ایک بار پھر سے لٹا رہے تھے، اس پر لحاف ڈال رہے تھے۔ اسے دوائیاں دی گئی تھیں۔ وہ اس کے سراہنے بیٹھے رہے۔ ان کے چہرے پر فکر کی کئی لکیریں پھیلی ہوئی تھیں۔ وہ اپنی معصوم سی نازنین کو اس طرح ٹوٹا بگڑتا نہیں دیکھ پا رہے تھے۔ 2 ہفتوں پہلے تو بابا کی موت کا صدمہ لگا تھا۔ ابھی وہ اس صدمے سے ٹھیک سے نکلے نہ تھے کہ انہیں نازنین کی حالت نے کنک کر دیا تھا۔ وہ انہیں 1 ہفتے پہلے اپنے کمرے کی دہلیز پر بے ہوش ملی تھی۔ وہ اسے لے کر ہسپتال بھاگے تھے۔ ڈاکٹر نے بغور اس کے وجود کا معائنہ کیا اور پھر ایک نگاہ اٹھا کر سامنے بیٹھے جاوید کو دیکھا۔ آپ کی بیٹی کیا ذہنی مریض ہے؟ ان کا سوال ایسا تھا کہ جاوید کا ابرو سے تن گئے۔ کیسا گھٹیا سوال کر رہے ہیں آپ مجھ سے؟ میری بیٹی ذہنی مریض ہرگز بھی نہیں ہے۔ ان کے سختی سے کہنے پر ڈاکٹر اپنی کرسی پر پیچھے ہو بیٹھا، پھر بغور انہیں دیکھتا رہا۔ آپ کی بیٹی نے یہ زخم خود کو خود دیے ہیں۔ ان کی بات پر وہ کنک سے انہیں دیکھے گئے، پھر ٹائر سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ کیا بکواس ہے یہ؟ آپ ڈاکٹر ہیں بھی یا نہیں؟ میری بیٹی کو کوئی بھی ذہنی مرض لاحق نہیں، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، اگر وہ ٹھیک ہے تو پھر اس کے جسم پر کسی اور انسان کے ہاتھوں کے نشان کیوں نہیں ملے؟ ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے اس نے اپنا گلا خود دبانے کی کوشش کی ہو، جیسے وہ خود کو اذیت دیتی رہی ہو، ایسے جیسے کسی ذہنی ٹراما کے باعث وہ اس قسم کی کیفیت کا شکار ہو۔ لیوسڈ ڈریم، یہ ایک طرح کی ذہنی کیفیت کا نام ہوتا ہے جس میں انسان خواب دیکھ رہا ہوتا ہے لیکن وہ حقیقت ہوتی ہے۔ وہ حقیقت میں ہوتا ہے لیکن اس کی فیل ایسی ہوتی ہے جیسے وہ خواب میں ہو۔ اس طرح وہ خود کو نقصان پہنچا سکتا ہے، سب کچھ ایسے امیجن کر کے وہ جیسے خواب دیکھ رہا ہو۔ جاوید نے لب بھینچ لیے، پھر پھنکارتی آنکھوں سے ڈاکٹر کا چہرہ دیکھا۔ میری بیٹی ذہنی مریض نہیں ہے اور یہ بات میں آپ کے گوش گزار کر چکا ہوں، اس لیے مجھے آپ کے پاس سے اس کا علاج نہیں کروانا۔ میں اسے کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھا سکتا ہوں۔ جو دوسرا ڈاکٹر کر سکتا ہے جاوید صاحب، وہ میں بھی کر سکتا ہوں۔ وہ جو پلٹنے لگے تھے اگلے ہی پل ٹھہر سے گئے، پھر گردن پھیر کر چپتی آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ ڈاکٹر باسط کے چہرے پر پھیلی ہمدردی دے کر ان کے ماتھے پر ابھرے بھلوں میں
काफ़ी कमी वाक़ई हुई थी। क्या मतलब है आपका? इसका मतलब साफ है, आपकी बेटी ट्रॉमेटाइज़ हुई है, वो भी बुरी तरह। आपका ये रवैया उसके लिए ज़हनी बीमारियों का बायस बन सकता है। उसे किसी अच्छे साइकियाट्रिस्ट को दिखाएँ। मुझे लगता है कि अब आपको हकीकत कबूल कर लेनी चाहिए। कैसी हकीकत? बहुत फंसी-फंसी सी आवाज़ निकली थी जावेद की। उनकी आंखों में अगले ही पल नमी सी घुल गई थी। यही हकीकत कि आपकी बेटी मेंटली इल है। ये आप जितना जल्दी कबूल कर लेंगे, उतना ही आपके और आपकी बेटी के हक में बेहतर होगा। मैं एक साइकियाट्रिस्ट आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, बराह करम वहाँ नाज़रीन को दिखाया जाए। उन्होंने सफ़ेद कागज़ पर चंद लफ्ज़ घसीटकर उनके जानिब बढ़ाए थे। जावेद ने मुर्दा हाथों से उस पर्ची को थाम लिया था। वो खाली खाली निगाहों से हाथ में पकड़े कागज़ को सर झुकाए देखते रहे। उनकी ज़िंदगी चंद ही दिनों में क्या से क्या हो गई थी। डॉक्टर बासित उन्हें थना छोड़कर बाहर की जानिब बढ़ गए। फिर वो राहदारी में चंद कदम चलकर दाएं जानिब को मुड़े। दाएं से ज़रा सा आगे चलकर अब वो बाएं जानिब पलट रहे थे। उनके पेशानी पर पसीने के चंद कतरे बखूबी देखे जा सकते थे। खुश्क पड़ते लबों पर जुबान फेरते वो जूं ही दूसरी जानिब को मुड़ने लगे तो ठहर गए। वहां अहमद खड़ा था, सूटेड बूटेड, लश सा 3 पीस सूट पहने, बालों को पीछे जमाए, स्पॉट और दराज कद, वजीहा सा। सर, जैसा आपने कहा था वैसा ही किया गया है। डॉक्टर बासित की जुबान में जाने कहाँ से इस कदर लुकता तूद आई थी। अहमद सर्द आंखें लिए उसके ऐन सामने आ खड़ा हुआ। उसकी आंखें इस कदर सर्द थीं कि डॉक्टर बासित को अपना हलक तक खुश्क होता महसूस हुआ। अगर तुम्हारी जानिब से कोई भी हमदर्दी जताई गई, या फिर तुमने उन्हें असल रिपोर्ट सिखाने की कोशिश की, या फिर किसी भी तरह थर्ड व्हील बनने का सोचा, तो वो बच्ची जो स्कूल में मौजूद तीसरी जमात में पढ़ रही है, वो घर नहीं पहुंच सकेगी, बल्कि तुम्हारे लिए सारी ज़िंदगी उसका चेहरा तक देखना मुहाल हो जाएगा। इसीलिए वो ज़रा और पास आया। खुरदरी सी आवाज़ डॉक्टर बासित के हवास कनक कर गई। अब उसने अपने हाथों से उनकी टाई की गिरा पकड़ी थी। फिर सर्द आंखें उन पर जमाकर उस गिरा को हल्का सा झटका दिया तो बासित एकदम खांसे। उन्हें सांस लेने में दुश्वारी होने लगी थी। आंखें बंद गिरा पर उबलने लगीं। अपना मुंह बंद रखना, इसी में भलाई होगी तुम्हारी। अगले ही पल उसने गिरा छोड़ दी थी। फिर वो कोट का बटन बंद करता उनके साथ से निकलता चला गया। आगे बढ़ते हुए एक लम्हे को वो डॉक्टर बासित के कमरे के सामने रुका था। फिर दरवाजे में लगे गोल शीशे से अंदर को झांका। वहां जावेद सर झुकाए अब तक खड़े थे, किसी शिकस्ता हाथ बाप का सा रूप लिए। उसने अगले ही लम्हे नजरों का जाविया सीध में फेरा और फिर लंबे लंबे डग भरता रास्ता अबूर करता गया। ठंडी राहदारी वैसी ही सुनसान रह गई। वो घर चले आए। पूरे एक हफ्ते से वो ऑफिस नहीं गए थे। नाज़रीन की परेशानी और फिर तलहा के साथ होते आए दिन झगड़ों ने उन्हें निढाल कर दिया था। वो उसे समझाने की कोशिश कर रहे थे। वो उससे बात करके अब उन मसाइल को ख़त्म करना चाहते थे। वो चाहते थे कि तलहा उनकी जगह ऑफिस जाए, वो उनकी कमी को पूरा करे, वो उनका साथ दे। ये बिलाशुबा एक मुश्किल वक्त था, लेकिन कोई भी उनके साथ ना खड़ा था। रमीज़ ने तो एक से दूसरी दफ़ा नाज़रीन के बारे में पूछना तक गवारा नहीं किया। शाइस्ता अपने बच्चों को नाज़रीन से दूर रखा करती। वो खुद भी सोफिया की तरह चक्कर लगाने से गुरेज बरत रही थी। उन्हें सब दिख रहा था। वो अंधे नहीं थे कि उनके रवैयों को समझ ना पाते। जाने क्यों अचानक ही उन्हें मुबीन का बहुत फिक्रमंद सा चेहरा नजर आया था। कैसे वो उनके लिए परेशान थे, कैसे वो रमीज़ की जानिब से खबरदार कर रहे थे। क्या ये सब क्या ये वो कड़ी से कड़ी मिलाने की कोशिश करते, लेकिन हर कड़ी कहीं ना कहीं से टूट जाती। एक सिरा दूसरे से जुड़ना चाहता, लेकिन कासे रहता। अगले ही पल वो सोफे पर सीधे हो बैठे। क्या वो अपने भाई पर शक कर रहे थे? क्या वो अपने साथ देने वाले भाई पर शक की निगाह डाल रहे थे? उन्होंने अपना सर हाथों में गिरा लिया। कुछ समझ नहीं आ रहा था। रूह बोझ तले दबी थी और सांसों में फैली बेचैनी अब रगों पैर में सरायत करती जा रही थी। उसी लम्हे सोफिया कमरे में चली आईं। फिर फिक्रमंदी से उनके बराबर आ बैठी। जावेद ने यूं ही चेहरा उठाकर उन्हें देखा। खानदान भर से मुझे फ़ोन वसूल हो रहे हैं जावेद। सब नाज़रीन की ज़हनी हालत का पूछ रहे हैं। मुझे हैरत हो रही है, उन सबको किसने बताया? उन्होंने गहरा सांस लिया था। उन पर वाज़ेह था कि खानदान भर में खबरें फैलाने वाला कौन था। वो ही जिन्हें आए दिन कोई ना कोई ड्रामा दरकार होता था, ताकि वो अपनी बोरियत को कुछ कम कर सकें। शाइस्ता भाभी, तुम जानती हो कि किसने बताया होगा। आप गलत समझ रहे हैं। भाभी बहुत फिक्रमंद है नाज़रीन के बारे में। दिन में कितनी ही दफ़ा मुझसे उसके बारे में पूछती हैं, सिर्फ इसीलिए ताकि वो औरतों के साथ मिलकर इस बारे में गॉसिप कर सकें। हमारी बच्ची के लिए सब शैतान बन गए हैं। आप गलत चुप रहो। उन्होंने दरिश्तगी से उनकी बात दरमियान में ही काट दी। सोफिया सहम कर उनकी जानिब देखने लगी।
بھابھی سے ناسرین کے بارے میں کوئی بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ پوچھے تو بس اتنا کہہ دینا کہ وہ ابھی بھی دوائیاں لے رہی ہے, جلد ٹھیک ہو جائے گی, اور اب میں مزید اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. وہ یکدم اٹھ کھڑے ہوئے تو صوفیہ ان کے رویے پر ہک بک بیٹھی رہ گئیں. اسی لمحے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا تھا. پھر دروازہ کھولے شمسا نمودار ہوئی. اس کا رنگ اڑا ہوا تھا اور حالت غیر لگ رہی تھی. یہ تمہیں کیا ہوا؟ وہ بی بی, وہ ارم باجی, طلحہ بھائی نے انہیں مارا ہے تو وہ بے ہوش ہو گئی ہیں. اور اگلے ہی پل ہڑبڑا کر باہر کی جانب بھاگی تھیں. جاوید جو ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ رہے تھے اگلے ہی پل جھٹکے سے پلٹے, پھر باہر کی جانب بھاگے. ارم کے کمرے کی حالت ناقابل بیان تھی. ہر جانب ٹوٹے بکھرے کانچ, الٹی پڑی کرسیاں, پھٹے ہوئے استر, پھیلاوا, اور ان ٹوٹے کانچوں پر گری ارم. وہ امید سے تھی اور اس کی اس حالت سے اس سمے ہر درجہ پیچیدہ ہو گئی تھی. ان کے گھر پر اس سے زیادہ قیامت نہیں آ سکتی تھی, کیونکہ ارم مر گئی تھی اور وہ وجدان کو جنم دے گئی تھی. جس بچے کے لیے وہ نازنین صوفیہ کے ساتھ جا کر بڑے چاؤ سے شاپنگ کیا کرتی تھی, جس بچے کے لیے وہ دن رات دعائیں مانگا کرتی تھی, جس بچے کے لیے اس نے قبل از وقت نام سوچ رکھا تھا, جس بچے کے ساتھ وقت بتانے کے کئی خواب اس کی آنکھوں کا حصہ بننے لگے تھے, جس بچے کا واسطہ دے کر اس نے طلحہ کو واپس پلٹ آنے کے لیے کئی بار کہا تھا, وہ اس بچے کو دیکھے بغیر, ہاتھ میں لیے بغیر, محسوس کیے بغیر, خود سے لگائے بغیر مر چکی تھی. وہ مر گئی تھی اور اس کے مرتے ہی جاوید کا گھرانہ تنکا تنکا بکھر چکا تھا. وہ 2 ہفتوں میں اس گھر کا دوسرا جنازہ تھا, انتہائی سرد, بھیانک اور خاموش جنازہ. اسے یاد تھا کہ وہ ارم کے یک جنازے کے سرانے کس طرح کھڑی تھی. اس کی بالوں کی لٹیں چہرے کے اطراف میں گر رہی تھیں. سیاہ آنکھیں بالکل کسی گہرے کھنڈر کا سا مظاہرہ کر رہی تھیں. ہاتھ بار بار دھونے کے باعث ہر درجہ سرخ ہو رہے تھے. جسم کا ہر عضو زخمی ہو چکا تھا اور اب بری طرح درد کر رہا تھا. ایک 10 سالہ بچی اپنی بہت پیار کرنے والی بھابھی کے سرانے گردن جھکائے کھڑی تھی. وہ بہت چھوٹی تھی, دکھنے میں بے حد کمزور, چھونے پر ٹوٹ جانے والی, نازک, قابل رحم, قابل ترس. جنازے کے اطراف میں براجمان لوگ بوکھلائے بوکھلائے سے دکھ رہے تھے. اس دفعہ جنازے میں لوگوں کی تعداد بھی کافی کم تھی, یہاں تک کہ ان کے خاندان کے اہم لوگوں نے بھی آنا گوارا نہیں کیا تھا. وہ سب اس گھرانے سے خوفزدہ ہو گئے تھے. یہ گھرانہ تو آسیب زدہ لگتا تھا. ان پر کسی گہرے سیاہ علم کا ورق چڑھا محسوس ہوتا تھا. وہ سب ذہنی بیمار دکھائی دینے لگے تھے. شائستہ بھی ارم کی اچانک موت پر خوفزدہ ہو گئی تھیں. ان کے گوسپ کرنے کے لیے بہت اچھے مواقع درکار تھے, لیکن یہ بات اب گوسپ سے کہیں زیادہ سنجیدہ ہوتی جا رہی تھی. وہ رمی سے گھر بدلنے کو کہتی تو وہ انہیں بے حد بری طرح جھٹک دیتے. اس ساری کارروائی, اس گھر, اس کاروبار, ایک دنیا پر حکومت کرنے کی چاہ, اور جاوید کو سسک کر مرتا ہوا دیکھنے کی جھلستی خواہش, وہ یہ سب اپنی بیوی کے کہنے پر غرق نہیں کر سکتے تھے. وہ بھلا اپنی عمر بھر کی ریاضت پر آخری لات کیسے مار سکتے تھے؟ البتہ خاندان بھر میں اپنے بھائی کو ذلیل کروانے اور اس کے گھرانے کو منحوس ثابت کرنے کا عہد وہ بخوبی نبھا رہے تھے, کیونکہ اب ان کی ایک بیٹی نفسیاتی امراض میں مبتلا ہو رہی تھی. ایک بیٹا نشے کا اس حد تک عادی تھا کہ اس نے ایک جان لے لی تھی. پھر ان کے گھرانے میں کچھ ہی دن پہلے مبین انصاری کا خون آلود سا وجود بھی موجود رہا تھا. اب ایک اور بچہ بھی جاوید کے گھرانے کا حصہ بن گیا تھا. وہ بچہ اس ماں کے سرانے رکھا گیا تھا, سفید سے لباس میں لپیٹ کر. وہ اتنا چھوٹا, پیارا اور کمزور تھا کہ اسے دیکھ کر ہی جلتی ذات کو قرار آنے لگتا, قرار جس کے ساتھ بے سکونی کا عنصر ہمیشہ چمٹا رہتا تھا. وہ رات بہت سیاہ تھی. ایک چلتی پھرتی, خوش اخلاق سی پیاری لڑکی اس دنیا سے جا چکی تھی. اس نے خالی خالی نگاہوں سے جنازہ اٹھتے ہوئے دیکھا. اندر موجود 10 سالہ لڑکی اپنی ذات میں اندر ہی اندر لرز رہی تھی. اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آ گیا تھا, پیشانی پر پسینے کی کئی بوندیں ابھر آئی تھیں. صوفیہ کھنڈر سا وجود لیے ایک جانب بیٹھی ہوئی تھی. جاوید کے جسم سے تو کسی نے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لیا تھا. وہ حد درجہ سفید لگ رہے تھے. ان کی ذات سے واقعی خون کا آخری قطرہ تک سمٹ گیا تھا. 2 دن بعد جب طلحہ لڑکھڑاتا ہوا گھر میں داخل ہوا تو جاوید نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تماچا اس کے رخسار پر رسید کیا تھا. وہ چونکا نشے میں تھا, سو کھوکھلا وجود لیے پیچھے کی جانب گرا. ساتھ وہ منہ سے گالیاں بھی نکالتا جا رہا تھا. وہ شاید جاوید کو دیکھ کر کچھ بک بھی رہا تھا. شائستہ طے اپنے پورشن میں نمودار ہوئی. نازنین یک پڑتی ریلنگ کے ساتھ آ کھڑی ہوئی. اسے یاد تھا کہ اس کے ہاتھ اس رات بے حد لرزش کا شکار تھے. اس کی کمزور ٹانگیں کانپ رہی تھیں, حلق خشک ہو رہا تھا. صوفیہ کے ہاتھ میں وجدان تھا. وہ بھی کمرے کے دروازے میں کھڑی تھیں. کئی آنسو ٹوٹ کر ان کی آنکھوں سے گرے. رضا بھی سہما سا اپنی ماں کے پیچھے آ کھڑا ہوا. میرا پیچھا چھوڑ دو سب. لیکن جاوید اسے نہیں سن رہے تھے. وہ اس پر جھکے اور پھر اسے تب تک مارتے رہے جب تک ان کے ہاتھوں سے جان نہ ختم ہو گئی. وہ نشے میں تھا. اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں. یکدم اس نے جاوید کو دھکیلا تو وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوئے.
ان کا پورا وجود زلزلوں کی زد میں تھا۔ تیش کی شدت اس قدر تھی کہ ان کا چہرہ سرخ بھبھکا ہو رہا تھا اور آنکھیں زخمی سی انگارہ دکھ رہی تھیں۔ او بدبخت انسان، اللہ تجھے غرق کرے، اللہ کا کڑا عذاب نازل ہو تجھ پر طلحہ۔ ان کی بددعاؤں میں آسمان سے زمین تک ایک لرزش گزری تھی۔ صوفیہ نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ ان کے آنسو بے تحاشا ہو کر گرنے لگے تھے۔ نازنین کی آنکھیں بھل بھل بہنے لگیں۔ شائستہ دم سادے ساری کارروائی تک رہی تھیں۔ تو اپنی بیوی کا قاتل ہے اور ایک قاتل کو میں اپنے گھر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں کبھی ایک قاتل، بدبخت اور حرام پینے والے کے ساتھ ایک چھت تلے نہیں رہ سکتا۔ کچھ دیر میں پولیس آنے والی ہے تجھے گرفتار کر کے لے جانے کے لیے، اور یہ ایک آخری داخلہ تھا تیرا اس گھر میں طلحہ۔ آج سے تیرا باپ تیرے لیے مر گیا۔ آج سے طلحہ انصاری اپنے باپ کے لیے غرق ہو گیا۔ ان کی آواز آخر میں لرزی تھی۔ طلحہ کی سرخ آنکھوں سے نشہ کا پانی اترنے لگا۔ وہ منہ کھولے ساکت پتلیوں کے ساتھ صوفیہ کے ہاتھ میں تھامے وجدان کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ارم اس طرح بھی مر سکتی ہے۔ اسے یہ سب سمجھنے میں وقت لگ رہا تھا، دقت کا سامنا ہو رہا تھا۔ ارم کہاں ہے؟ وہ زمین پر ہاتھ رکھ کر سہارا لیتا بمشکل کھڑا ہو پا رہا تھا۔ جاوید نے آنکھیں سختی سے میچ لی تھیں۔ نازنین کو اتنی دور سے بھی ان بند آنکھوں سے کئی آنسو گر کر کنپٹی میں جذب ہوتے محسوس ہوئے تھے۔ وہ بہت اذیت ناک لمحہ تھا۔ وہ سانسوں کو زہر زہر کر دینے والا لمحہ تھا۔ وہ انکشاف کا لمحہ تھا۔ وہ عذاب کا لمحہ تھا۔ قبر کی مٹی تلے سو رہی ہے ارم، دفنا آیا ہوں میں اسے، اور جلدی تمہاری قبر پر بھی فاتحہ پڑھنے کا وقت مجھ پر وارد ہوگا طلحہ۔ اور اللہ کی قسم، میں تیری قبر پر ایک نگاہ تو کیا تھوکنا تک گوارا نہیں کروں گا۔ تو نے سب ختم کر دیا طلحہ، تو سب خوشیوں کو کھا گیا، تو ناسور ثابت ہوا، تو گدھ ثابت ہوا۔ وہ اب رو رہے تھے۔ ان کی آنکھوں سے ابلتے آنسو بہت تیزی کے ساتھ ان کے چہرے کو بھگوتے ہوئے گرتے جا رہے تھے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کو کھونے جا رہا تھا، کھونے کا اندیہ جاری کر رہا تھا۔ وہی بیٹا جسے انہوں نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تھا، وہی بیٹا جس کے ساتھ وہ کئی کئی گھنٹے سیر کے لیے نکل جایا کرتے تھے، وہی بیٹا جس کے لیے ان کی آنکھوں نے بہت سے خواب سجائے تھے، وہی بیٹا اب ان کی آنکھوں کا خنجر ثابت ہو رہا تھا۔ وہ ان کی آنکھوں میں کھپا ایک تیز دھار سا چھرا تھا جس نے ان کی آنکھوں سے بینائی سینچ لی تھی۔ انہیں خون کے آنسو رلانے کے لیے پیدا ہوا تھا وہ۔ ارم وہ کیسے؟ طلحہ اس قدر بے یقین تھا کہ پلک تک جھپکنا اس کے لیے محال ہونے لگا تھا۔ وہ جہاں کا تھا وہاں رہ گیا۔ اس کے قدم فرش کے ساتھ جم گئے تھے۔ میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے اسے نہیں مارا۔ اگلے ہی پل گھر کے باہر کئی گاڑیاں ایک ساتھ رکنے کی آوازیں آئی تھیں، پھر دروازے تیزی کے ساتھ کھل کر بند ہونے کی آوازیں، پھر بھاگتے ہوئے قدموں کی آوازیں، اور اگلے ہی پل پولیس کی بھاری نفری گھر کے عین اندر موجود تھی۔ ان کے ہاتھ میں ہتھ کڑیاں تھیں، اریسٹ وارنٹس اور مختلف اسلحے سے لیس۔ وہ پوری تیاری کے ساتھ طلحہ کو گرفتار کرنے آئے تھے۔ اس نے خوفزدہ نگاہوں سے پلٹ کر اس نفری کو دیکھا، پھر چہرہ پھیر کر بے یقینی سے جاوید کی جانب دیکھنے لگا۔ انہوں نے آنسو صاف کر لیے تھے اور اب وہ چہرے پر کسی کھردری اور ظالم چٹان کی سختی لیے کھڑے تھے۔ یہی ہے وہ قاتل جس نے میری بیٹی کو قتل کیا ہے۔ مہربانی کر کے اسے میرے گھر سے جلد از جلد لے جایا جائے، اسے میری نظروں سے دور کر دیا جائے۔ میں اس کی نجاست کو مزید اپنے گھر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ اسپاٹ سا بول کر سامنے دیکھنے لگے تھے۔ اب ان کی آنکھیں خشک تھیں، خشک اور بے رحم۔ اس کی پھانسی میں تاخیر میں ہرگز برداشت نہیں کروں گا افسر۔ اسے تختہ دار پر لٹکایا جائے اور اس کے چہرے پر کسی بھی سیاہ کپڑے کو ڈالنے سے پرہیز کیا جائے۔ میں وہ ایک آخری اذیت اس کی آنکھوں میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اے ایس پی فردوس نے اگلی ہی پل چونک کر جاوید کی جانب دیکھا تھا۔ وہ انہیں ایک لمحے کے لیے بالکل بھی نارمل نہیں لگ رہے تھے، یا شاید یوں کہنا چاہیے کہ وہ اس لمحے باپ نہیں لگ رہے تھے۔ اگلے ہی پل پولیس اہلکار اب طلحہ کو ہتھکڑیاں لگا رہے تھے۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑا رہا تھا، چلا رہا تھا۔ ارم کی موت پر اس کی بے یقینی اب تک ہلکولے لے رہی تھی۔ اسے جیسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ان چند دنوں میں ہو گیا ہے، لیکن یہ سب ہو چکا تھا۔ اور پھر اس قدیم سے ظالم گھر نے طلحہ کی گرفتاری بھی دیکھی، اس کا واویلا، اس کا قیامت مچانا بھی دیکھا۔ اگلے چند لمحات میں سب کچھ سمٹ چکا تھا۔ گھر خالی ہو گیا تھا، سب ختم ہو گیا تھا، راکھ کا ڈھیر، خلاص، تباہ۔ جاوید نے اپنے قدموں کا رخ اپنے کمرے کی جانب پھیرا تھا، پھر وہ اپنے پیچھے دروازہ بند کر گئے تھے۔ صوفیہ دہلیز پر ہی بیٹھتی چلی گئیں۔ ان کے آنسو وجدان کے معصوم چہرے پر برابر گرتے جا رہے تھے۔ وجدان بھی رونے لگا تھا۔ شائستہ کی آنکھوں میں بھی ہلکی سی نمی چمکی تھی۔ نازنین ریلنگ کے ساتھ ہی جمی رہ گئی تھی۔ اس کی آنکھیں رو رو کر تھکن زدہ لگ رہی تھیں۔ اس کا پورا وجود ہی اندیکھی سی تھکن سے چور چور ہو رہا تھا۔ گھرانے تباہ ہو جائیں تو ان سے اذیت ناک کوئی وقت نہیں ہوا کرتا۔ وہ وقت بھی اسی قدر ظالم اور ہر قسم کے رحم سے خالی تھا۔
स्टडी में रॉकिंग चेयर पर अब तक कोई झूल रहा था। उसका चेहरा मुस्कुरा नहीं रहा था, आंखें बेतासुर थीं, वजूद खंडर सा लग रहा था। क्या इंतकाम ले लिया गया था या अभी कोई और तबाही बाकी थी? उनकी झूलती कुर्सी एक पल को थम सी गई थी। अपने और जावेद के बचपन की एक बहुत प्यारी याद ने उनकी निगाहों में बसेरा किया था। तब जब वो बाबा के सामने हमेशा उनकी हिमायत किया करते थे। उनके सीने में एक शदीद तकलीफ की लहर ने सर उठाया था। इब्लीस में अज़ाज़ील की बारीक सी झलक दिखाई दे रही थी, लेकिन फिर अगले ही पल दिल पर जमी स्याही गालिब आ गई थी। सफ़ेदी खुल गई, अनका हो गई। इंसान का असल उसके सर पर अब हावी हो गया था। कुर्सी एक बार फिर से झूलने लगी। और फिर इब्लीस की निशानी ये होती है कि वो हर हद पार कर जाता है। उसकी काबिल तर्स बात ये होती है कि वो अपनी हर गलती का कसूरवार खुदा को ठहराता है। फिर वो इंसानों को आमादा करता है कि वो उसे दुरुस्त और हक बजानिब माने, और बहुत से इंसान फिर उसे हक बजानिब तस्लीम कर लेते हैं, और फिर वो भी इब्लीस बन जाते हैं। शैतान का रूप। इंसानों में से कुछ ऐसे शयातीन हैं, ऐ लोगों खबरदार रहो, शैतान के जाल में मत फंसो। वो इंसान के ख्यालात को मैनिपुलेट कर देता है। हकीकत शराब लगने लगती है और शराब हकीकत। फिर फल खा लिया जाता है और जन्नतें छिन जाती हैं। इंसान बेलिबास हो जाता है, जैसे अभी रमीज़ बेलिबास होते जा रहे थे। कमरे की फिजा में बहुत से आंसुओं की नमी थी, और वो ऐसे आंसू थे जो बहाए नहीं जाते थे। जावेद बेड पर चित लेटे सुर्ख पड़ती आंखों से छत को तकते जा रहे थे। अंधेरे में झूलती कुर्सी अब के तेजी इख्तियार करती जा रही थी। ये जंग थी, ऐसी जंग जिसका अंत बहुत भयानक और स्याह था। यह जंग आदम से शुरू हुई थी। इस जंग को इंसानियों की बका तक जिंदा रहना था। इंसानी हाउस में पहले कभी इस कदर भयानक खामोशी नहीं फैली थी जैसे इस समय फैलती जा रही थी। हर दरो दीवार में स्याही घुलने लगी थी। उस घर की दीवारें जहर आलूद हो गई थीं, यूं गोया किसी ने उसकी बुनियादों में नफरत का जहर खोलकर उसे खड़ा किया हो। ऐसी नफरत जो जहन्नुम की स्याह घाटियों में जाकर ही ख़त्म हो सकती थी। उस नफरत का दुनिया में तो कम से कम कोई रास्ता वाज़ेह नहीं था।